बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो बहुत इम्पॉर्टेंट है और मैं न्यू आने वाले डेवलपर्स को, इंटरमीडिएट डेवलपर्स को और एडवांस डेवलपर्स सबसे ये इल्तमास करूँगा कि इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें, स्पेशली फ्रॉम प्रोग्रामिंग पर्सपेक्टिव। यूजली मुझे कई स्टूडेंट्स जो हैं वो ये कह रहे होते हैं कि हमें प्रोग्रामिंग की समझ नहीं आती, कोडिंग की समझ नहीं आ रही, और हम खुद से कोई चीज़ जो है, जब भी कोई चीज़ या नया टास्क जो आता है उसके अंदर हम फंस जाते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं ये शिकायत कर रहे होते हैं कि हमें पार्टिकुलर कोर्सेज़ या पार्टिकुलर टॉपिक्स जो हैं वो अवेलेबल नहीं हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप मैंने अभी कुछ डेफिनेटली कोर्सेज़ डाले हैं जिसके अंदर उन चीज़ों को एलेबोरेट किया गया है, लेकिन मुझसे पहले मैंने देखा है कि फॉर एग्ज़ाम्पल कि कार रेसिंग गेम के अंदर पोजीशंस सिस्टम, इसके ऊपर पहले कोई वीडियो या डॉक्यूमेंट मुझे नज़र नहीं आया। आल्तो कि मैंने वकास खालिद चैनल पे इस पे मैंने वीडियो बनाई है और अब ये अवेलेबल है, लेकिन इसी तरह से बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनके ऊपर वीडियोस नहीं बनी। लाइक फॉर एग्ज़ाम्पल जस्ट काज गेम के अंदर जो आपका वो उसके अंदर फ़ीचर है, दैट इज़ द ग्रैपलिंग हुक फ़ीचर। उस तरह की फ़ीचर्स पे बहुत ज़्यादा प्रोग्रामर्स और डेवलपर्स जो शिकायत कर रहे होते हैं कि उस तरह के फ़ीचर्स पे हमें डॉक्यूमेंटेशंस या प्रोग्रामिंग या वीडियोस नहीं मिलती, तो हाउ वी कैन क्रिएट दैट। तो यहाँ पे मैं आपसे ये कहूँगा कि आप ये बात एक लम्हे के लिए सोचिए कि सबसे पहले जब किसी शख्स ने GTA गेम के अंदर कार इंटर और एग्ज़िट सिस्टम बनाया था, तो उसने कहाँ से जो है वो गाइडेंस ली थी, या ग्रैपलिंग हुक सिस्टम जिसने फ़र्स्ट टाइम बनाया था जिस डेवलपर ने, उसने कहाँ से गाइडेंस ली थी, या इसी तरह से किसी और गेम की कोई और फंक्शनैलिटी। फॉर एग्ज़ाम्पल, थर्ड पर्सन कंट्रोलर जब फर्स्ट टाइम क्रिएट किया गया फ्रॉम ए डेवलपर, तो उसको किसने गाइड किया था, या उसने कहाँ से डॉक्यूमेंटेशन या ट्यूटोरियल्स देखे थे। तो ये चीज़ अगर आप इस चीज़ पे सोचेंगे तो इससे आपका माइंड ओपन होगा। एक्चुअली प्रोग्रामिंग या कोडिंग उस चीज़ को कहा जाता है कि जिसके अंदर आप इनोवेशन लाएं। अगर आप कॉपी पेस्ट के असूलों पे कारबंद रहेंगे तो आप कभी भी प्रोग्रामिंग को सीख नहीं सकते। यूजली होता यह है कि हम जब भी कोई गेम क्रिएट करते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं फॉर एग्ज़ाम्पल एक गेम क्रिएट करता हूँ एंडलेस रनर, तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा, यूट्यूब पे उसके ट्यूटोरियल्स ढूंढना शुरू करूँगा, और या फिर डॉक्यूमेंटेशंस देखना शुरू करूँगा, बुक्स देखना शुरू करूँगा, और उसके अंदर जो कोड जो है वो एलोबरेट होगा, और जिस तरह से कोई पूरा प्रोसेस होगा उसको मैं फॉलो करते हुए एक गेम बना लूँगा। तो जब मैं गेम बनाऊँगा तो क्या वो मेरी अपनी स्किल थी, या मैंने वो स्किल जो थी वो कॉपी पेस्ट की है या चोरी की है। तो आपने हरगिज़ ऐसे नहीं करना। अगर आप सही मायनों में प्रोग्रामिंग सीखना चाहते हैं तो छोटे छोटे टास्क विद योर ओन माइंड करने की कोशिश किया करें। जिस तरह से गेम के अंदर आप किसी भी जगह पे फंस जाते हैं तो उस पर सोचा करें। पहले तो बेसिक प्रोग्रामिंग आपको आनी चाहिए। बेसिक प्रोग्रामिंग डेफिनेटली आप सीखेंगे। इंसान चैनल पे जो मेरी न्यू गेम डेवलपमेंट सीरीज़ है उसको आप फॉलो करें, कंप्लीट कोर्स फ्रॉम बिगिनिंग, और उससे आपको प्रोग्रामिंग की अवेयरनेस हो जाएगी। उसके बाद आपको सी शार्प और यूनिटी रिलेटेड में प्रोग्रामिंग की टिप्स दूंगा। इसके अंदर मखसूस टॉपिक्स को जो है वो शेयर किया जाएगा जो कि यूनिटी के अंदर बार बार यूज़ हो रहे होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, ट्रिगर्स यूज़ हो रहे होते हैं, कॉइन्स कलेक्शन यूज़ हो रही होती हैं, इसी तरह से को रूटीन्स यूज़ होती हैं। उन्हें प्रैक्टिकली हम देखेंगे, प्रैक्टिकली सीखेंगे। सीन्स स्विचिंग, मेन्यू सिस्टम, बटन्स कैसे काम करते हैं, इसी तरह से न्यू यूआई सिस्टम किस तरह से काम करेगा, न्यू इनपुट सिस्टम किस तरह से काम करेगा। ये सारी चीज़ें मैं इस कोर्स के अंदर आपको सिखाऊंगा जो कि बेसिक कोर्स है। जब आप बेसिक कोर्स कर लेते हैं और फिर आपके पास कोई टास्क आता है, आप अपनी गेम डेवलपमेंट करते हैं,
اور کسی جگہ پہ پھنس جاتے ہیں تو کوشش کیا کریں کہ بیفور فائنڈنگ دی ٹیوٹوریلس آن یوٹیوب یا ڈاکومنٹیشن آپ اپنے مائنڈ کو یوز کیا کریں، آپ خود سوچا کریں. آپ کو اس سوچ میں 1 دن بھی لگ سکتا ہے، 2 دن بھی لگ سکتے ہیں اور ہفتہ بھی لگ سکتا ہے، لیکن اس کے بعد آپ اس کا سلوشن فائنڈ کر لیں گے. جب آپ اپنے دماغ سے نہیں سوچیں گے تو پروگرامنگ جو ہے وہ آپ کے دماغ میں کبھی بھی نہیں بیٹھے گی. جس طرح سے ہم لوگ کر رہے ہیں ابھی، اس طرح سے کبھی بھی آپ لوگ پروگرامنگ یا کوڈنگ کو نہیں سیکھ پائیں گے. تو پروگرامنگ اور کوڈنگ کو سیکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنے مائنڈ کو یوز کیجیے. کچھ چیزیں، کچھ ٹپس آپ کو میں مزید اس سے ہٹ کے یہ دینا چاہوں گا کہ میں نے ٹک ٹاک جو ہے وہ 1 مہینہ پہلے میں نے اس کو انسٹال کیا. میرا نیا موبائل ایکچولی میں نے لیا تو اس کے اندر آلریڈی سے تھا. تو ٹک ٹاک میں نے دیکھنا شروع کیا، مہینہ ہوا ہے میرا تقریباً. اس سے پہلے میں نے ٹک ٹاک نہیں دیکھا تھا. ٹک ٹاک پہ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے، فحاشی ہے اور فضول چیزیں ہیں جس سے آپ کا مائنڈ جو ہے وہ ڈسٹرب ہو رہا ہوتا ہے. آپ ایک فرام مسلم پوائنٹ آف ویو اگر آپ دیکھتے ہیں تو آپ اگر ایک مرد ہیں اور غیر محرم لڑکی کو دیکھ رہے ہیں تو آپ کا مائنڈ جو ہے اس کے اوپر بیڈ امپیکٹ پڑے گا، آپ کو پروگرامنگ نہیں آئے گی. اسی طرح سے اگر آپ ایک لڑکی ہیں اور کسی مرد کی ویڈیوز کو دیکھ رہی ہیں تو آپ کو اور اس میں انٹرسٹڈ ہو رہی ہیں تو آپ کو پروگرامنگ جو ہے وہ نہیں آئے گی. تو کیونکہ وہ واحیات ویڈیوز ہیں، اس کے اندر ڈانسنگ ہے، اس کے اندر کوئی گانا گا رہا ہے، کوئی کیا کر رہا ہے، کوئی کیا کر رہا ہے، فضول حرکتیں کر رہے ہوتے ہیں. اسی طرح سے یوٹیوب پہ بھی جو ہم ویڈیوز دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ بھی اسی طرح سے ہیں اور اس پہ بھی واحیات ویڈیوز ہوتی ہیں. جس طرح سے سب سے زیادہ ڈکی بھائی کا چینل وہ گالیاں نکال رہا ہوتا ہے، اس کے بعد کیری مناٹی وہ بھی گالیاں نکال رہا ہوتا ہے. اس طرح کی ڈفرینٹ چینلز ہیں جنہیں دیکھتے ہیں لوگ اور اس کو فالو کرتے ہیں اور اس سے کیا ہوتا ہے، ایک تو وہ لوگ ارننگ کر رہے ہیں، پاپولر ہوتے جا رہے ہیں اور لوگوں کا ٹائم وہ ضائع کر رہے ہیں اور ہم لوگ وہ کریپ ویڈیوز اور وہ کریپ کانٹینٹ دیکھ کے اپنا مائنڈ جو ہے اس کو ہم تباہ کر رہے ہیں. جب آپ ان جیسی کریپس کے اندر پڑیں گے اور اپنے مائنڈ کو ڈسٹرب کر دیں گے اور اس طرح کی چیزیں، اس طرح کانٹینٹ دیکھیں گے تو آپ کو کبھی بھی پروگرامنگ یا کوڈنگ نہیں آئے گی. تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے انسان دیکھنا ہے. آپ نے کیا کرنا ہے؟ وکاس خالد والا چینل دیکھنا ہے. آپ نے کیا کرنا ہے؟ پروگرامر چیمہ کا چینل دیکھنا ہے. آپ نے ساحل لکھوی کا چینل دیکھنا ہے. مزید پاکستانی جو ہیں ذیشان صاحب آئے تھے تو ان کا چینل دیکھنا ہے. اور اسی طرح سے پاکستانی ڈیولپرز کے جتنے بھی چینل ہیں، چاہے وہ گرافک ڈیزائن پہ ہیں، چاہے وہ ویب ڈیزائن پہ ہیں، ویب ڈیولپمنٹ پہ ہیں اور گیم ڈیولپمنٹ میں، وہ چینلز آپ نے دیکھنے. اپنے مائنڈ کو آپ نے ڈسٹریکٹ نہیں کرنا بلکہ ہر ٹائم پہ آپ نے ان چینلز کو دیکھنا ہے اور اس سے آپ کو پروگرامنگ سیکھنے میں مدد ملے گی. ایک چیز میں لاسٹ میں یہ کہوں گا کہ جب میں جاب کرتا تھا ایک کمپنی کے اندر تو اس کے اندر یہ ہوتا تھا کہ میں ہیڈ فونس لگا لیتا تھا کان کے ساتھ، کیونکہ 9 سے 5 بجے تک مجھے وہ کام کرنا ہوتا تھا کمپیوٹر پہ بیٹھ کے. تو اس میں کیا ہوتا تھا، میں ہیڈ فونس لگاتا تھا اور وہ گانے سنتا رہتا تھا اور ڈفرینٹ بس گانے لوپس میں چلا لیتا تھا، وہ سنتا رہتا تھا سارا دن اور وہ کام کرتا رہتا تھا. اس کی مجھے بہت زیادہ عادت ہوگی اور اس عادت سے میں اس کا چھٹکارا چاہتا تھا، کیونکہ ان آر ریلیجن میوزک جو ہے وہ حرام ہے اور ہمیں گانے کبھی کبھار چلیں انسان سن بھی لیتا ہے، لیکن اس طرح سے اگر آپ ان کو اپنے اوپر حاوی کر لیں گے تو دیٹ از بیڈ تھنگ اور وہ گناہ ہے. تو اس سے میں نے بچنے کے لیے پھر میں نے الٹرنیٹیوز میتھڈس کیے، گانوں کو چھوڑنے کی بہت کوشش کی اور پھر آہستہ آہستہ جو ہے تقریباً 1 مہینہ 40 دن 2 مہینوں کے اندر مجھے بالکل میں نے گانے چھوڑ دیے. تو یعنی یو کین ڈو ایوری تھنگ، یو کین لیو ٹک ٹاک، یو کین لیو کریپ کانٹینٹ. آپ ان کو انسبسکرائب کریں. اس طرح کے جو غلط قسم کے چینلز ہیں انہیں آپ بالکل انسبسکرائب کریں اگر آپ نے پروگرامنگ سیکھنی ہے اور آگے بڑھنا ہے. تو اگر آپ نے ویسے اسی طرح سے رہنا ہے، اگر آپ آگے ایکسلریٹ نہیں کرنا چاہتے تو ڈیفینیٹلی اس کانٹینٹ کو ضرور دیکھیں.
That's it for this video. Allah Hafiz.